इरशादे बारी ताला है, हमने आसमान पर सूरज चांद सितारे खेल के लिए नहीं बनाए, इल्म रखने वालों के लिए इसमें निशानियां हैं। इल्म नजूम एक बहुत ही प्यारा और लतीफ इल्म है जो जिंदगी के हर शोबे में हमें आगाही देता है। हमारी कामयाबी, कैरियर, एजुकेशन, बिजनेस इश्यूज, शादीशुदा जिंदगी, रिलेशनशिप, लव मैरिज, सेहत के मसाइल, पैसे का मसला, औलाद की परेशानी, क्या होगा हमारा लकी जेमस्टोन, लकी नंबर और लकी दिन। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी। आप मुझसे जान सकते हैं अपने सितारों के मुताबिक जिंदगी के हर शोबे में मसाइल का फौरी हल। मुलाकात या रब्ते के लिए अभी कॉल करें 0300-413-5822 या विजिट करें हमारी वेबसाइट। जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी हाज़िर हूँ आप लोगों के साथ। हफ्ते का दिन है और हफ्ते को जनाब लाइव होता हूँ आप लोगों के साथ मैं। रात को 9 बजे से लेकर 10 बजे तक हमारा साथ जो है वो रहता है। जनाब मैं वेलकम करता हूँ आज लाइव स्किल्स टीवी के ऊपर भी मैं आप लोग के साथ हूँ। मेरा पेज है एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी का, उसके साथ साथ आप जो है लाइव स्किल्स टीवी को भी इस पेज को लाइक कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला अब आप लोगों से यहाँ पे भी गाहे बगाहे इंशाल्लाह आगे चल के रेगुलर मुलाकात जो है वो रहेगी। उन लोगों को भी मैं वेलकम करता हूँ। मैं थोड़ा सा तरीकाकार बता दूँ कि हमारे शो का क्या होगा, चूँकि फ़र्स्ट टाइम लाइव स्किल्स टीवी पे मैं ये कर रहा हूँ और मेरे पेज वाले जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं उनको तो पता ही है, लेकिन वो लोग जिन्होंने मुझे नया ज्वाइन किया है और वो पूछना चाहते हैं अपने बारे में मालूम करना चाहते हैं इल्म नजूम की रोशनी में और अपने सितारों के मुताबिक मालूम करना चाहते हैं, अपना लकी जेम्स को मालूम करना चाहते हैं, क्या होगा आपका लकी दिन, फिर कौन सा आप वजीफ़ा पढ़ना चाहते हैं, सदका आप कौन सा देना चाहते हैं इल्म नजूम की रोशनी में, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह ताला मैं आपको बताऊँगा। करियर, जॉब, एजुकेशन, औलाद, फाइनेंशियल प्रॉब्लम, इनके हवाले से चीज़ें अगर आप पूछना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे मुझे कॉल कर सकते हैं। कॉल करने के साथ आप नोट करवाएंगे अपना एक सवाल और नाम, तारीख पैदाइश, वक्त पैदाइश, शहर पैदाइश, ये चार चीज़ें नोट करवाने के साथ एक मुख्तसर सा आप सवाल अपना नोट करवा दीजिएगा। कोशिश कीजिएगा, चूँकि कॉल्स पे बहुत ज़्यादा रश होता है, कि आप अपना सवाल पहले से तैयार रखें कि आप पूछना क्या चाह रहे हैं। जब कॉल मिलती है एकदम से आपने घबराना नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना, परेशान नहीं होना, हम लोग आपके लिए यहाँ पे मौजूद हैं, ये महफिल आप लोगों के लिए हम सजाते हैं और हफ्ते के दिन ये सिलसिला हमारा चलता है आप लोगों के साथ। तो आपने अपना नाम, तारीख पैदाइश, वक्त पैदाइश और शहर पैदाइश, अगर आपको इनमें से कोई इन्फॉर्मेशन आप नहीं शेयर करना चाहते ऑन स्क्रीन तो आप सिर्फ वहाँ मेंशन करवा दें कि जी मेरा नाम ना बताएं, नाम का जो पहला हर्फ है वो सिर्फ बता दिया जाए। इसके साथ साथ आप ये भी कह सकते हैं कि आप जो है वो डेट ऑफ बर्थ अगर नहीं मालूम तो कोई मसला नहीं, आप सिर्फ हमें अपना नाम बता दें, वक्ती जायचे से भी इंशाल्लाह ताला जो भी रहनुमाई होगी वो मैं आप लोगों की करता रहूँगा। तो जनाब प्रोग्राम का आज बाकायदा आगाज़ करते हैं। टेलीफोन लाइन इस वक्त ओपन है, आप कॉल करें, इंशाल्लाह ताला 10 बजे तक हमारा सिलसिला जो है वो आप लोग के साथ रहेगा, जुड़ा रहेगा और आप लोग के साथ साथ रहेगा। आज हमारे शो का टॉपिक है बड़ा ही समझ लें कि आजकल हॉट टॉपिक ये, बल्कि हर मौसम में, हर सदी में, हर दफ़ा जो है ये परेशानी रही है। और परेशानी क्या रही है कि बहुत सारी ख़वातीन हैं, ख़ासतौर पे बच्चियां हैं, वो घरों में रहती हैं, उनकी शादियां नहीं होती, शादियों के हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं। और हमारी दुआएं, दिल से मेरी दुआएं कि अल्लाह ताला जितनी भी बच्चियां हैं एक तो उनकी नसीब कुशाई जो है वो अल्लाह ताला करे, अपने अपने घरों को चले जाए। वालदैन के ऊपर ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है कि उनके जो बच्चे हैं वक्त के ऊपर एक तो अपनी ज़िम्मेदारी वो पूरी कर दें, अदा कर दें, और उसके साथ साथ ये भी होता है कि वो जहाँ पे जा रही हैं, जिस घर में वो जा रही हैं, वो भी उनके लिए बरकत हो का घर साबित हो, वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो माहौल है उसके अंदर वो एडजस्ट हो जाएं, उस माहौल के मुताबिक वहाँ पे उनको बिल्कुल ऐसा लगे कि वो अपने घर से निकल के अपने ही घर में आई हैं, किसी पराए घर में वो नहीं चली गई।
چونکہ اصل زندگی شادی کے بعد شروع ہوتی ہے، خاوند کی بھی اور بیوی کی بھی، مرد کی بھی اور عورت کی بھی جو اصل زندگی ہے وہ شادی کے بعد شروع ہوتی ہے۔ شادی کے بعد بہت سارے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، پریشانیاں بھی آتی ہیں، خوشیاں بھی آتی ہیں۔ میاں بیوی کا جو ساتھ ہے، اصل ساتھ وہ ہوتا ہی یہی ہے کہ گرمی ہے، سردی ہے، دھوپ ہے، چھاؤں ہے، آپ دونوں نے مل کے ساتھ چلنا ہے۔ کوئی پریشانی آتی ہے، آپ دونوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ، ایک دوسرے کا دامن اس طرح تھام کے رکھنا ہے کہ آپ کو کسی دوسرے یا تیسرے بندے کی ضرورت نہ پڑے۔ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، خاص طور پہ خواتین کے اوپر۔ مرد جو ہیں ہمارے معاشرے کے اندر، بہت سارے ایسے مرد ایسے ہیں جو سارا دن روزی روٹی کے سلسلے میں گھر سے باہر رہتے ہیں، لیکن ایک عورت کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری آتی ہے۔ اگر آپ ایک عورت اپنی زندگی کو سدھارنا چاہتی ہے، بہتر کرنا چاہتی ہے، سب سے پہلے تو وہ کوشش کرے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹی ہیں، ان کی پیاری بیٹی، جن کی عزت میں، جن کی تعظیم میں بھی وہ کھڑے ہو جاتے تھے، بی بی فاطمہ کی میں بات کر رہا ہوں سلام اللہ علیہ، کہ ان کی سیرت کے بارے میں سٹڈی کریں کہ انہوں نے اپنی زندگی کیسے گزاری، کن کن مشکلات سے انہوں نے اپنی زندگی کو جو ہے وہ بہتر کیا، اللہ کا صبر شکر جو ہے وہ ادا کرتی رہی۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں۔ اگر ہم آج کل کے دور میں آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے سیاستدان ہیں، ایکٹرز ہیں، ہم ان کو اپنا رول ماڈل سمجھتے ہیں، تو کیوں نہ ہم ان کو رول ماڈل سمجھیں کہ جن کی وجہ سے ہماری زندگی میں بہتری آ سکتی ہے، ہماری آخرت میں بہتری آ سکتی ہے، ہمارے گھر میں سکھ آ سکتا ہے، ہمارے گھر میں سکون آ سکتا ہے۔ تو کوشش کریں، خواتین کے سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ اپنی اصلاح جو ہے وہ کیسے ٹھیک اور بہتر کی جا سکتی ہے، اصلاح جو ہے وہ کس طرح کی جا سکتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی آج میں خاص طور پہ بات کروں گا ان بچیوں کے بارے میں جن کی شادیاں ہو گئی ہیں یا ہونے والی ہیں یا ہو نہیں رہی، تو کون سے ایسے وظائف ہیں یا کون سی ایسی پڑھائی ہے کہ اگر وہ کریں تو ان کے لیے ان کی نئی زندگی گزارنے میں آسانی پیدا ہو۔ نمبر ٹو، وہ لوگ جو کسی سرکاری عہدے دار سے کوئی اپنا کام نکلوانا چاہتے ہیں، اس کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اس چیز کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، تو جناب وہ بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ ان لوگوں کے حوالے سے بھی میں بتاؤں گا، اور جو ناگہانی پریشانیاں آ جاتی ہیں کہ ناگہانی پریشانیوں کو کس طرح دور کیا جا سکتا ہے، تو انشاءاللہ تعالی آج ہمارا کا شو جو شو ہے اس کا یہ مین ٹاپک رہے گا، اس کے اوپر جو ہے وہ ہم آج بات کریں گے۔ تو آپ لوگوں نے میرے ساتھ 10 بجے تک رہنا ہے، انشاءاللہ تعالی میں ضرور آپ لوگوں کو اس بارے میں بتاؤں گا، اور آپ لوگ بھی اپنی رائے دے سکتے ہیں، اپنی سجیشن دے سکتے ہیں، اور جو اس وقت لائف سکلز ٹی وی پہ بھی مجھے دیکھ رہے ہیں وہ لوگ بھی اگر اپنی رائے کو سجیشن دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی دے سکتے ہیں۔ لیکن میرے تک پہنچنے کے لیے یا میرے سے بات کرنے کے لیے یا مجھ تک اپنا سوال پہنچانے کے لیے طریقہ کار صرف ایک ہی ہے کہ اسکرین پہ جو نمبر دیا گیا آپ کو اسی نمبر پہ کال کرنی پڑے گی۔ میسیجز کو ابھی ہم شو میں شامل نہیں کریں گے، انشاءاللہ تعالی آگے چل کے بہت جلد ہم یہ سلسلہ کریں گے یا اس کے لیے کوئی علیحدہ ہم پروگرام کریں گے کہ جو لوگ میسیجز کرتے ہیں ان کو ہمیشہ یہ گلہ شکوا رہتا ہے کہ ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، تو جناب ہماری یہ فرسٹ پریورٹی ہوتی ہے جو لوگ کالز کرتے ہیں ان کو ہم شو میں شامل کریں، اور میسیجز والوں کے لیے ہم ایک الگ سے پروگرام جو ہے وہ ڈیزائن کریں گے۔ لیکن کب کریں گے؟ بہت جلد کریں گے، میں وقت جو ہے ایگزیکٹ اس کا نہیں بتا سکتا آپ لوگ کو۔ تو جناب دیکھتے ہیں کہ ہمیں سب سے پہلے کس کی کال آئی ہے، کون ہے جو ہم سے اپنے بارے میں جاننا چاہ رہا ہے۔ ثنا نے ہمیں کال کی ہے، اور ثنا نے ہمیں کہاں سے کال کی ہے دیکھتے ہیں جناب۔ ثنا کا سب سے پہلے ہم ذائچہ بناتے ہیں۔ اچھا جی، ثنا کی ہمیں کال آئی ہے، اور ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے 12 اپریل 1985، ٹائم آف برتھ ان کا ہے صبح کے 7 بجے کا، پشاور میں یہ پیدا ہوئی ہیں۔ اچھا جی، ثنا نے یہ پوچھا ہے کہ ساڑستی کب ختم ہوگی اور اس کے لیے کوئی وظیفہ جو ہے وہ بتا دیں۔ تو سب سے پہلے تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ میری بہن ثنا کی ساڑستی چل بھی رہی ہے یا نہیں چل رہی، یا یہ ویسے ہی پریشان ہو گئی ہیں۔ اچھا،
سنا بات یہ ہے کہ عالم الغیب تو اللہ کی ذات ہے، بالکل آپ کی ساڑھ ستی چل رہی ہے، ساڑھ ستی کا جو پیک دور ہے جو وہ ختم ہوگا جا کے آپ کا جنوری 2020 میں، تب تک کوشش کریں کہ اپنی زندگی میں کوئی بھی کسی نئے کام کا آغاز نہ کریں، جو چیزیں جس طرح چل رہی ہیں اس کو اسی طرح آپ چلنے دیں۔ ساڑھ ستی کے لیے سب سے بہترین صدقہ یہ ہوتا ہے، جو دوسرے بہن بھائی اس وقت سن رہے ہیں ان کو بھی میں بتا دیتا ہوں، اگر آپ کو پتہ ہے آپ کی ساڑھ ستی ہے اور کوئی ریمیڈیز آپ کو نہیں معلوم، یا آپ کے کوئی ایکسیس میں کوئی ایسٹرالوجر نہیں ہے، کوئی بتانے والا نہیں ہے، تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ سب سے سمپل فارمولا، اگر آپ کو لگے کہ آپ کو بہت زیادہ چڑچڑا پن ہو رہا ہے، آپ کو سٹمک کی پرابلم ہو رہی ہے، آپ کے کاموں میں رکاوٹ آتی جا رہی ہے، کسی چیز کا آپ انتظار کر رہے ہیں اور وہ تاخیر کا شکار ہو رہی ہے، تو سمجھ جائیں کہ آپ کی ساڑھ ستی چل رہی ہے۔ کالا رنگ ساڑھ ستی میں بالکل بھی نہیں پہنا جاتا، وہ ساڑھ ستی کے اثرات کو اور زیادہ ابھار دیتا ہے، تو کوشش کریں کہ ساڑھ ستی کے اندر کالا رنگ بالکل بھی استعمال نہ کریں، سفید چیزوں کی اور کالی چیزوں کے صدقے زیادہ سے زیادہ دیں، کہ آپ کوئی بھی کالا کپڑا، کالے ماش، کالے تل، کالی جو اجوا کھجور جو ہے یہ تقریباً آلموسٹ بلیک کلر کی ہوتی ہے، یہ ہو گئی، پھر ڈارک چاکلیٹس ہیں وہ آپ بچوں کو دے سکتے ہیں، چائے کی پتی ہے، ساتھ آپ دودھ چینی کسی مدرسے میں جا کے آپ دے دیں کہ وہاں جو چائے کا سسٹم ہے وہ چلتا رہے، جیسے بہت سارے یہ مزدور ہوتے ہیں آپ ان کو چائے دے سکتے ہیں، تو جناب یہ آپ کے لیے بہترین اس کے لیے صدقہ ہے، بہترین ریمیڈی ہے ساڑھ ستی کے لیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ کو وظیفہ پڑھنا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا عزیزو، یا عزیزو آپ کثرت سے پڑھتے رہا کریں، تو ساڑھ ستی کے بہت سارے اثرات جو ہیں اس کے ختم تو نہیں ہوتے، لیکن اس کی شدت جو ہے وہ کافی حد تک کم ہو جاتی ہے۔ تو ثنا یہ آپ کے بارے میں بھی تھا، دیگر لوگ جن کی ساڑھ ستی ہوتی ہے میں اکثر بتاتا ہوں، اگر ان کو اپنی ریمیڈیز کا نہیں معلوم تو وہ ان کو فالو کر سکتے ہیں، یہ بڑی سمپل، نہایت آسان، بہت ہی آسان ہے، آپ اس کو کریں۔ باقی یہ ہے کہ کالا رنگ کوشش کیا کریں، جتنے گاڑے رنگ ہیں وہ استعمال نہ کریں، ہلکے رنگ پہنیں، لائٹ کلر پہنیں، وائٹ لائٹ میں بیٹھا کریں، سورج کی روشنی میں بیٹھا کریں، اندھیرا جو ہے اندھیرے کے اندر جو ہے وہ آپ کوشش کیا کریں کہ بالکل نہ بیٹھا کریں، اور تنہائی سب سے بڑی فساد کی جڑ ہے ساڑھ ستی کے اندر، تنہائی، کہ انسان ہزاروں بندوں میں بھی بیٹھا ہو تو اس کو لگتا ہے کہ میں تنہا ہوں، کوئی میرا والی وارث نہیں ہے، کوئی میرے سے پیار نہیں کرتا، کوئی میرا خیال نہیں رکھتا۔ تو جناب میں نے کافی تفصیل میں ثنا آپ کے بارے میں بھی، ساڑھ ستی والوں کے بارے میں بھی بتایا، تو باقی انشاءاللہ تعالی میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالی آپ کو خوش رکھے اور آپ زندگی میں جو بھی کرنا چاہتی ہیں اس میں آسانیاں پیدا ہوں، اور کوشش کریں کہ چیزوں کو سمپل کیا کریں، زیادہ کمپلیکیشنز کی طرف نہ جایا کریں۔ اس کے بعد ہمیں نائلہ کی کال آئی ہے، جناب نائلہ نے پوچھا تھا کہ ایجوکیشن کے بارے میں، کہ ایجوکیشن کے بارے میں بتا دیں کہ ایجوکیشن جو ہے وہ کیسی رہے گی۔ ڈیٹ آف برتھ ہے ان کی 13 جنوری 2001، اور ایجوکیشن میں نائلہ تھوڑا سا اپنا دھیان فوکس جو ہے وہ کرنا ہے، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ کو کبھی کبھی نظر لگ جاتی ہے جس کی وجہ سے پڑھائی صحیح نہیں ہوتی، خاص طور پہ صحت کے مسائل، کہ صحت کے اوپر توجہ دیں، صحت کی وجہ سے گڑبڑ ہو سکتی ہے آپ کی ایجوکیشن اور پڑھائی میں۔ باجرہ لے کر، 3 مٹھیاں باجرہ لے کر آپ اس کا صدقہ جو ہے وہ اپنا روزانہ نکال سکتی ہیں، بہترین صدقہ ہے آپ کے لیے اگر آپ اس کو کریں تو انشاءاللہ تعالی پڑھائی کے حوالے سے جتنے بھی معاملات ہیں اس میں بہتری رہے گی۔ اچھا جی، آمنہ کی ہمیں کال آئی ہے، دیکھتے ہیں کہ آمنہ کیا جاننا چاہ رہی ہیں، ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے 12 جون، اچھا سوری 12 جون، بارہ جون 1997، اور ٹائم ہے ان کا 7:30 کا، شہر ہے ان کا لاہور۔ آمنہ نے یہ پوچھا ہے کہ شادی جو ہے وہ کب ہوگی اور ملک سے باہر ہوگی یا ملک میں ہوگی، کیا نام تھا ان کا، آمنہ۔ آمنہ ایک تو یہ کہ شادی کے حوالے سے انشاءاللہ تعالی اس شو کے اختتام میں میں کچھ وظائف جو ہیں وہ بتاؤں گا، آپ نے بڑے غور سے وہ سننے ہیں، تقریباً 10 بجے کے قریب تو آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے۔ دوسرے نمبر پہ آپ کا جو سوال ہے کہ شادی جو ہے وہ میری کب ہوگی، ملک میں ہوگی، بیرون ملک ہوگی،
اب نا سب سے پہلی بات یہ کہ شادی انشاءاللہ تعالی میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ کی شادی تو ہو جائے گی، لیکن ابھی شادی میں تھوڑا سا ٹائم ہے۔ ٹائم اس لیے چونکہ آپ کے جو ازدواجی زندگی کے سٹارز ہیں وہ تھوڑے سے خراب گھر میں موجود ہیں، اس کو بہتر کرنے کے لیے، یہ میں صرف اسی کے لیے بتا رہا ہوں، باقی جو دیگر معاملات ہیں اس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ نے ایک تو اپنے ہاتھ میں سفید پخراج لے کر پہننا ہے، اس کا تعلق ہے آپ کی شادی کے معاملات کے ساتھ۔ دوسرا، آپ کی شادی ہوتی بھی نظر آ رہی ہے، تقریباً 2019 کا اینڈ ہوگا، 2020 کا آغاز ہوگا، اس کے ان بٹوین شادی ہوتی بھی نظر آ رہی ہے۔ آپ کے ذائچے میں بیرون ملک سفر کے یوگ ہیں، امیگریشن کے سیٹلمنٹ کے یوگ لگے ہوئے ہیں۔ آپ کی شادی اگر پاکستان میں بھی ہوتی ہے تو ان فیوچر آپ باہر ہی چلی جائیں گی، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ باہر چلی جائیں گی۔ تو جناب، آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب بھی شادی کریں تو نکاح کا ڈیٹ ٹائم لازمی پوچھ لیجئے گا، کیونکہ بوقت نکاح ستارے اپنے اثرات چھوڑ جاتے ہیں۔ میاں بیوی کا مزاج ہو، ان کی کمپیٹیبلٹی ہو، گھر کا سکھ ہو، پھر آگے جو ہونے والی اولاد ہے، اور پھر جس گھر میں آپ جا رہی ہیں اس گھر کے لوگ آپ کے ساتھ فرینڈلی ہو، بلکہ آپ ان کے ساتھ فرینڈلی ہوں، آپ اس کو جو ہے اپنا گھر سمجھیں۔ آج کل یہ بھی ویسے بہت بڑا ایشو ہے، یہ میں آپ کے حوالے سے بات نہیں کر رہا، یہ میں جنرلی ایک بات کہہ رہا ہوں کہ بہت ساری بچیاں جو ہے وہ شادی کر کے جاتی ہیں اور ان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے سسرال سے ہٹ کے یا علیحدہ جو ہے وہ رہیں، تو ہمیشہ یہ پرابلم دیکھنے میں آیا ہے۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ جس گھر میں جائیں، وہاں کے جو بھی حالات ہیں، آپ کا جو بھی جینا مرنا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہے، تو اس گھر کو اپنا گھر سمجھیں، اس گھر کے جو معاملات ہیں اس کو اپنے ساتھ اسی طرح منسلک رکھیں کہ یہی آپ کا گھر ہے، یہی آپ کا سب کچھ ہے، اسی کو آپ نے بہتر کرنا ہے، اسی کو آپ نے جنت بنانا ہے۔ تو یہ آپ کے اپنے خاک میں ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کے نصیب میں بہت ساری چیزیں لکھ دی ہیں، تقریباً سب کچھ لکھ دیا ہے، لیکن اس کو کیسے بہتر کرنا ہے، کوشش انسان کے ہاتھ میں ہے کہ وہ چیزوں کو کوشش کے ساتھ ٹھیک اور بہتر کر سکتا ہے۔ باقی میری دعائیں ہیں آمنہ آپ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ ماشاءاللہ آپ کافی خوش اخلاق ہیں، دوسروں کا خیال کرتی ہیں، تھوڑی سی سینسیٹیو ہیں، کوشش کیا کریں کہ چیزوں کو نہ اگنور کر دیا کریں، زیادہ اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیا کریں۔ عامر عباس صاحب کی کال ہے، دیکھتے ہیں کہ عامر عباس صاحب کیا جاننا چاہ رہے ہیں۔ عامر عباس صاحب کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے جناب؟ 10 نومبر 1980، ٹائم آف برتھ ہے ان کا صبح کے 5 بجے کا، شہر ہے خوشاب۔ اچھا جناب، عامر عباس صاحب کا شہر ہے، اچھا جی، عامر عباس صاحب، بات یہ ہے کہ عالم الغیب تو اللہ کی ذات ہے، آپ بھی 60 صدی کے دور سے گزر رہے ہیں، لیکن سوال کیا ہے وہ میں دیکھتا ہوں۔ آپ نے پوچھا ہے کہ میرا برج اور سٹون جو ہے وہ بتا دیں، تو 10 نومبر آپ کی تاریخ پیدائش ہے، اس کے مطابق آپ کا جو برج بنتا ہے وہ بنتا ہے اسکارپیو، برج عقرب سے آپ کا تعلق ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ برج آپ کا بتا دیا، سٹون اگر آپ پہننا چاہتے ہیں تو آپ اپنے ہاتھ میں کون سا نگینہ لے کے پہن سکتے ہیں، آپ پہن سکتے ہیں جناب اپنے ہاتھ میں سفید موتی، سفید موتی مون سٹون بھی اس کو کہتے ہیں، دور نجف بھی آپ لے کر پہن سکتے ہیں، دور نجف کو ویسے مون سٹون کہا جاتا ہے، وائٹ پر سچا موتی، سفید موتی جو ہے وہ لے کر آپ اپنے ہاتھ میں پہن سکتے ہیں۔ باقی ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ اچھا جی، اس کے بعد احمد صاحب کی کال ہے، اور دیکھتے ہیں کہ یہ ہم سے کیا جاننا چاہ رہے ہیں۔ احمد صاحب کی کال ہے، 4 جنوری 1992، ٹائم آف برتھ ہے ان کا 2 بجے کا، اور فیصل آباد میں جناب یہ پیدا ہوئے ہیں۔ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ جرنلسٹ بننے کے لیے جرمنی جا رہا ہوں، کیا یہ میرے حق میں بہتر رہے گا؟ سب سے پہلی بات یہ کہ احمد، جرمنی آپ بالکل جائیں، جرنلسٹ بننا آپ کے لیے بالکل ٹھیک ہے، لیکن وہاں پہ جا کے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے اپنی جرنلزم کی اگر کوئی پڑھائی کرنے جا رہے ہیں یا جو بھی کرنے جا رہے ہیں، اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانا ہے۔ چونکہ میں یہ دیکھ رہا ہوں، اگر خدا نخواستہ آپ نے اس چیز کو ادھورا چھوڑ دیا تو پھر آگے چل کے آپ لائف میں جرنلزم کیا کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ تو تھوڑا سا کوشش کریں
कि आप अपनी जितनी भी चीज़ें हैं उसको एक तो प्लान करें, बेहतर करें, और सेकंडली छोड़ना नहीं है, मुस्तकिल मिजाजी के साथ इसको मुकम्मल करना है। बिल्कुल आप कर लेंगे, आपके हक़ में बेहतर है, मुश्किल आएंगी, लेकिन 2 से 3 साल अगर आपने रेगुलर इसको किया तो आगे चल के आपकी ज़िंदगी में आसानी है। अभी आप 26 के हैं, आपकी लाइफ में 30 के बाद स्टेबिलिटी जो है वो इंशाल्लाह ताला आ जाएगी और चीज़ें आपके हक़ में बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। अच्छा जी, इसके बाद हमें निम्रा ने कॉल की है, देखते हैं कि निम्रा क्या कहती हैं। डेट ऑफ बर्थ है इनकी 29 अक्टूबर 1999, टाइम है इनका जनाब 8:15 बजे का, शहर है लाहौर। निम्रा ने पूछा है कि मेरी शादी जो है वो कब तक होगी। तो निम्रा, आपकी शादी के हवाले से अगर आपका जायचा हम देखें तो जायचा ये कहता है कि आपकी शादी इंशाल्लाह ताला ऑन टाइम हो जाएगी, लेकिन आप मांगलिक भी हैं तो मांगलिक लोगों के साथ होता ये है कि बिला वजह की ताखीर या एक से ज़्यादा एंगेजमेंट हो जाती हैं, निकाह ख़त्म हो जाते हैं, तो ये इंडिकेशंस आपके जायचे में मौजूद हैं। इसके लिए आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, आपने करना ये है कि एक तो जब भी कहीं पे एंगेजमेंट होती है या कोई सिलसिला चलता है, कंपैटिबिलिटी ज़रूर मैच करवा लीजिएगा। उसके साथ साथ आपने क्या करना है, कंपैटिबिलिटी तो मैच हो गई लेकिन उसके साथ ये करना है कि निकाह जब भी होगा तो निकाह का डेट और टाइम ये ज़रूर मैच कर लीजिएगा। अगर नहीं मैच करेंगी, नहीं होगा, ठीक नहीं होगा, तो आगे चल के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि आप जैसा सोचती हैं वैसा होता नहीं है, तो एक्सपेक्टेशंस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और ख्वाहिशात बहुत ज़्यादा हैं। जब वो ख्वाहिशात पूरी नहीं होंगी तो आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो बल्कि अमेरिका का जो प्रेसिडेंट है इब्राहिम लिंकन मेरा ख्याल था, उसका एक बड़ा मशहूर कोट है, उसने कहा था कि मैं जब ज़िंदगी में अच्छा करता हूँ तो मुझे बहुत अच्छा महसूस होता है, जब मैं ज़िंदगी में बुरा करता हूँ तो मुझे बहुत बुरा महसूस होता है, और यही मेरा मज़हब है। तो बड़ी प्यारी खूबसूरत बात कि दुनिया में आप कोई भी मज़हब उठा के देख लें, कोई भी रिलीजन उठा के देख लें, हम लोग की खुशकिस्मत ही है कि हम लोग मुसलमान हैं और हमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो अल्लाह ताला ने हमारे लिए आसान की हैं। लेकिन दुनिया का कोई भी मज़हब आप उठा के देख लें तो किसी भी मज़हब के अंदर ये नहीं है कि आप झूठ बोलें, आप मुनाफ़कत करें। ये आप निम्रा, ये आपके लिए नहीं है, मैं जनरल बात कर रहा हूँ, आपने माइंड नहीं करना कि ये जंजानी साहब मेरे बारे में शुरू हो गए कहना। मैं बीच बीच में थोड़ी थोड़ी बातें ऐसी करता हूँ कि वो सबके लिए होती हैं, कि दुनिया में जितने भी मज़ाहब हैं वो हमेशा भलाई का कहती हैं, वो खैर का कहती हैं। तो कोशिश करनी है, चूँकि एक शख्स आया, उसने हज़रत अली अलैहिस्सलाम से पूछा, मौला अली से पूछा कि मौला अल्लाह के पास सब कुछ है, क्या कोई ऐसी चीज़ है कि अल्लाह के पास नहीं है? तो मौला ने कहा कि बिल्कुल एक ऐसी चीज़ है कि जो अल्लाह के पास नहीं है। उस शख्स ने पूछा कि वो क्या? तो कहा कि अल्लाह के पास जुल्म नहीं है, अल्लाह के पास सिर्फ अदल है, अल्लाह नूर है, जुल्म जो है वो अल्लाह के पास नहीं है। मौला ने फरमाया कि अक्सर आजकल आप टीवी पे मौला का ये कॉल बहुत सारे लोगों के ज़बान ज़द आम है, सुनते हैं कि दुनिया में जो है कुफर का निज़ाम तो चल सकता है लेकिन जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। तो कोशिश किया करें कि जुल्म हमेशा को बादशाह जो है वो अपनी रियाया पे नहीं करता या हुक्मरान अपनी अवाम पे नहीं करते। जुल्म ये भी होता है कि अगर वालदैन बच्चों को टाइम ना दें, बच्चे वालदैन के नाफरमान हों, आपके मुलाजिम आपके घर वाले आपसे जो है वो खुश ना हों, आप अपने हकूक़ अदा ना करें, आप अपने हमसायों के हकूक़ अदा ना करें, तो ये भी एक जुल्म है। कि अल्लाह ताला ने दुनिया में हर चीज़ के ऊपर कोई ना कोई जो है थोड़ा सा रिलीफ इंसान को मिल जाता है, लेकिन जो जुल्म है, जो हकूक हैं, हकूकुल अबाद हैं, इनके ऊपर कोई रिलीफ नहीं है। तो कोशिश किया करें कि ज़िंदगी में आप जो कुछ भी किया करें, लेकिन जो लोग आपसे अटैच हैं, जो आप लोग के साथ जुड़े हुए हैं, उन लोगों के बारे में ज़रूर सोचते रहा करें, तो फिर ज़िंदगी आपके लिए आसान हो जाती है, मुश्किल नहीं होती। अच्छा जी, निम्रा के बाद देखते हैं, हमें कॉल रिसीव हुई है नुज़्ज़त शाइक की, और ये क्या जानना चाह रही हैं अपने बारे में। नुज़्ज़त शाइक इनका नाम है, डेट ऑफ बर्थ है इनकी
अगस्त 1987, टाइम है इनका 6:15 का और शहर है लाहौर। अच्छा जी, नुज़रत साहिबा ने ये पूछा है कि शादी कब होगी, कोई रिश्ता नहीं आता। नुज़रत साहिबा, एक तो शो के इख्तिताम में ख़ुसूसी तौर पे आज मैं उन बच्चियों के बारे में बात कर रहा हूँ जिन बच्चियों की शादी नहीं हो रही या शादी में ताख़ीर है, तो मैं आज एक वजीफ़ा बताऊँगा, पढ़ाई बताऊँगा, वो आप ज़रूर सुनिएगा, वो आपके लिए बेहतर है, आप उसको कर सकती हैं। जायचे से अगर मैं देखूँ तो जायचा मुझे आपका ये बताता है कि आप के जायचे में शादी के योग अब बन चुके हैं, कि अब आपकी शादी में कोई ताख़ीर और डिले मुझे नज़र नहीं आ रहा, बल्कि अक्टूबर के बाद से इंशाल्लाह ताला कहीं ना कहीं सिलसिला बनता हुआ नज़र आ रहा है। और जहां भी होगा कंपैटिबिलिटी ज़रूर मैच करवा लीजिएगा, निकाह का डेट टाइम ज़रूर निकलवा लीजिएगा। और दूसरे नंबर पे ये है कि आप शादी से पहले, बल्कि अभी मैं कुछ रेमेडीज़ आपको बता देता हूँ कि आप रोज़ाना काली चीज़ों का सदका ज़रूर दिया करें। उसकी तादाद आपने 8 रखनी है। अगर आप काली मिर्चें ले लें, 8 दाने ले लें काली मिर्चों के, वो आप किसी खुली जगह पे, किसी घास में, क्यारी में, पौधों में उसको डाल दिया करें, तो कीड़े मकौड़े जो हैं अशरातुल अर्ज, ये उनको खा जाते हैं। तो ये आप रोज़ाना 8 दाने लेके काली मिर्चों के अपना सदका लाजमी दिया करें। अच्छा जी, लाइबा की कॉल है, देखते हैं कि लाइबा जो है क्या जानना चाह रही हैं। लाइबा की डेट ऑफ बर्थ है जी 13 जनवरी 2001, टाइम इनको नहीं मालूम, कराची में ये पैदा हुई हैं। और लाइबा क्या जानना चाह रही हैं, ये जानना चाह रही हैं स्टडीज़ करते हुए तबीयत ख़राब हो जाती है, सदक़ात और वजीफ़ा जो है वो बता दें। तो लाइबा, बात ये है कि स्टडीज़ करते हुए आपकी तबीयत ख़राब इसीलिए हो जाती है कि एक तो आप पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करती हैं। पानी कसरत से पिया करें, पानी अगर आप इस्तेमाल नहीं करेंगी तो आपकी बॉडी में पानी की कमी की वजह से आपके दिमाग की शरियाने कमज़ोर हो रही हैं, तो उस पर जब प्रेशर पड़ता है तो सर दर्द होगा, कंधों का दर्द होगा, कमर में दर्द होगी, स्टमक की प्रॉब्लम हो सकती है, बीपी लो हो सकता है, हाथ पांव फूल सकते हैं, बेचैनी, घबराहट, टेंशन, खौफ, नींद ना आने की बीमारी हो सकती है, और दिल करेगा कि कुछ और किया जाए इस चीज़ को छोड़ के। तो बेहतर है कि आप एक तो बाजरा लेकर 3 मुठियां बाजरे का सदका अपना रोज़ाना दिया करें। सेकेंडली ये है कि जब भी पढ़ा करें आपका चेहरा मशरिक की तरफ होना चाहिए। ये मैंने बहुत दफ़ा बता चुका हूँ, ये बड़ी सिंपल सी एक रेमेडी है, बल्कि टिप है, चाइनीज़ एस्ट्रोलॉजी से इसको हम लेते हैं, कि जब भी आप पढ़ें, चाहे वजीफ़ा पढ़ रहे हों और उसके बाद कुरान पाक पढ़ रहे हों, फिर कोई और ऐसी चीज़ आप पढ़ रहे हैं या पढ़ाई कर रहे हैं ख़ास तौर पर स्टूडेंट्स के लिए, तो जहाँ से सूरज निकलता है मशरिक की तरफ अगर आपका चेहरा होगा तो आपकी पढ़ाई जो आप करते हैं वो आपको कभी भूलेंगी नहीं, चीज़ें आपको भूलेंगी नहीं, कंसंट्रेशन जो है आपका ध्यान वो पढ़ाई की तरफ रहेगा। तो मशरिक़ की तरफ अगर वालदैन सुन रहे हैं तो वो कोशिश करें कि उनके बच्चे जब पढ़ने के लिए बैठते हैं तो उनको कहा करें कि अपना चेहरा मशरिक़ की तरफ जो है वो करके फिर पढ़ा करें, इस तरह याद की हुई चीज़ें भूलती नहीं है, कि आपको रट्टा नहीं लगाना पड़ेगा। जब आपके हाथ में एग्जामिनेशन हॉल में क्वेश्चन पेपर आएगा तो आप एकदम घबराएंगे नहीं कि इसका जवाब नहीं आता मुझे। तो जनाब, ये लाइबा के बारे में है, और यहाँ पे अभी हम एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मैं आता हूँ, मेरे साथ रहिएगा। इरशाद बारी ताला है, हमने आसमान पर सूरज चांद सितारे खेल के लिए नहीं बनाए, इल्म रखने वालों के लिए इसमें निशानियां हैं। इल्मे नजूम एक बहुत ही प्यारा और लतीफ इल्म है जो जिंदगी के हर शोबे में हमें आगाही देता है। हमारी कामयाबी, कैरियर, एजुकेशन, बिजनेस इश्यूज, शादीशुदा जिंदगी, रिलेशनशिप, लव मैरिज, सेहत के मसाइल, पैसे का मसला, औलाद की परेशानी, क्या होगा हमारा लकी जेमस्टोन, लकी नंबर और लकी दिन। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी। आप मुझसे जान सकते हैं अपने सितारों के मुताबिक जिंदगी के हर शोबे में मसाइल का फौरी हल। मुलाकात या रब्ते के लिए अभी कॉल करें 0300-413-5822 या विजिट करें। ओके,
جی جناب، ویلکم بیک، اور میں ایک چھوٹی سی مختصر سی بریک کے بعد آپ لوگ کے ساتھ واپس آ گیا ہوں. میں ویلکم کرتا ہوں لائیو اسکل ٹی وی پہ جو اس وقت میرے بہن بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں، ان کو ویلکم کرتا ہوں. میرے پیج پہ اسٹرالوجر علی زنجانی پہ جو مجھے دیکھ رہے ہیں، میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ جمعے کے دن میں یوٹیوب پہ میرا چینل ہے اسٹرالوجر علی زنجانی کا، وہاں پہ رات کو 9 سے 10 لائیو آتا ہوں، اور بلکہ لائیو اسکلس ٹی وی کے نام سے یوٹیوب کا جو پیج ہے چینل ہے، ان دونوں کا آپ سبسکرائب کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ وہاں پہ بھی آپ لوگوں سے ملاقات جو ہے وہ رہے گی. تو جناب اب ہم بات کرتے ہیں انیلا کی، دیکھتے ہیں کہ انیلا نے اپنے بارے میں کیا جاننا چاہا ہے. انیلا کی ڈیٹ آف برتھ ہے 20 فروری 1968، ٹائم ہے ان کا 8:25، سٹی ہے رحیم یار خان. اچھا جی، رحیم یار خان میں یہ پیدا ہوئی ہیں، اور انہوں نے پوچھا ہے کہ آنے والے دور میں پیسے ہیں نصیب میں یا نہیں. انیلا، یہ تو آپ نے جو ہے دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھ دیا ہے کہ پیسے کا مسئلہ تو آج کل سب کا ہی ہے، اور ذائچہ دیکھتا ہوں آپ کا کیا کہتا ہے. اچھا انیلا، بات یہ ہے کہ آپ کے ذائچے کے اندر ایک چیز میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کی غیبی طور پہ اللہ تعالیٰ بہت مدد کرتا ہے کہ جب جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے پیسوں کے حوالے سے یا کسی اور چیز کے حوالے سے، تو آپ کو وہ چیزیں ملتی رہتی ہیں. پیسہ آپ کے نصیب میں بالکل ہے، آتا جاتا رہتا ہے، اور اس کو ٹھہرانے کا بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ جب بھی آپ کو پیسے چاہئیں یا پیسے کی خواہش ہو، تو پیسے کی شکل جو ہے اس کو تبدیل کر دیا کریں، پیسے کی شکل بدل دیا کریں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو جب جس چیز کی ضرورت ہوگی آپ اس کو کیش کروا کے تو اپنے پاس رکھ سکتی ہیں، کسی اور کرنسی میں رکھ سکتی ہیں، کمیٹی ڈال سکتی ہیں، پرائز بانڈ لے سکتی ہیں. لوگ پراپرٹی میں انویسٹ کر دیتے ہیں، گولڈ لے کے رکھ لیتے ہیں. تو آپ جناب اس طرح پیسے جو ہیں اپنے پاس رکھ سکتی ہیں شکل بدل کے، تو پھر پیسے آپ کو فائدہ دیں گے. اچھا جی، اس کے بعد نعیم خان صاحب کی ہمیں کال آئی ہے، دیکھتے ہیں کہ نعیم خان صاحب کیا جاننا چاہ رہے ہیں. نعیم خان صاحب کی ڈیٹ آف برتھ ہے جی 17 نومبر 1990، ٹائم آف برتھ ان کو نہیں معلوم، اور سانگڑ میں جناب یہ پیدا ہوئے ہیں. اچھا جی، انہوں نے پوچھا ہے کہ شادی کب ہوگی اپنوں میں یا غیروں میں. تو نعیم خان صاحب، بات یہ ہے کہ ذائچہ ماشاءاللہ آپ کا بہت اچھا ہے، زبردست قسم کا ذائچہ ہے، کافی انٹلیکچوئل قسم کے آپ آدمی ہیں، نفاست پسند ہیں، زندگی میں ہر چیز کو ترتیب سے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو شادی آپ کی فی الحال تو مجھے تھوڑی سی تاخیر کا شکار نظر آ رہی ہے، اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ مے بی آؤٹ آف فیملی آپ کی شادی ہو، یا کچھ جاننے والے ہو سکتے ہیں، کوئی بہت کوئی قریبی رشتہ جو ہے وہ مجھے نظر نہیں آ رہا. لیکن شادی جب بھی کریں نکاح کا ڈیٹ ٹائم ضرور پوچھ لیجئے گا. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کے ذائچے میں ایک سے زیادہ شادیوں کے یوگ ہیں، تو آپ جناب ایک سے زیادہ شادیاں کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے کوشش یہ کرنی ہے کہ جب بھی آپ شادی کریں تو بغیر پوچھے مت کیجیے گا، نکاح کا ڈیٹ ٹائم لازمی کیا کہتے ہیں نکلوا کے، تو پھر جو ہے آپ شادی کر سکتے ہیں، آپ کو بالکل اجازت ہے. اس کے بغیر آپ کو بالکل بھی اجازت نہیں ہے. کریں گے تو پھر آپ کو 2 شادیاں کرنی پڑے گی. اچھا جی، جنید صاحب کی کال ہے، دیکھتے ہیں کہ یہ کیا جاننا چاہ رہے ہیں. ڈیٹ آف برتھ ہے ان کی 27 مئی 1988، ٹائم ہے ان کا 3:30 کا، اور فیصل آباد میں جناب یہ پیدا ہوئے ہیں. انہوں نے یہ پوچھا ہے کہ اسٹڈیز میں بہت رکاوٹیں ہیں، اس کے لیے کوئی ریمیڈیز جو ہیں وہ بتا دیں. جنید، ابھی میں بتا رہا تھا اسٹڈیز کے حوالے سے کہ ایک تو جب بھی آپ نے پڑھنا ہو تو کوشش کیا کریں کہ مشرق کی طرف چہرہ کر کے، مشرق کی طرف اگر آپ چہرہ کر کے پڑھیں گے تو اسے انشاءاللہ تعالی شادی کہہ رہا ہوں آپ کی پڑھائی. ایک تو شادی کہہ کے نا میرے دماغ پہ سوائے شادیوں کے اور کچھ بھی نہیں ہے. شادیوں کے لیے لوگ پوچھتے بہت ہیں لیکن کھانے پہ کوئی نہیں بلاتا. شادیاں کروا لیتے ہیں، اس کے بعد چھپ جاتے ہیں کہیں ایسی جگہ پہ جا کے کہ زنجانی صاحب کو دعوت نہ دینی پڑے. تو میرے بھائی آپ نے ایسا نہیں کرنا، ابھی تو صرف پڑھائی کا سنیں، لیکن جب شادی کریں تو آپ نے مجھے ضرور بلانا ہے.
ठीक है, आपको सलामी भी मिल जाएगी इंशाल्लाह। तो बात यह है कि आपने जब भी पढ़ना है तो मशरिक की तरफ आपने अपना चेहरा करना है। उससे ये है कि आपको पढ़ाई करने में आसानियां पैदा रहेंगी। कि कुदरत के अगर देखें, दुनिया में चार किस्म के जाविये काम कर रहे हैं, मशरिक, मगरिब, जनूब और शुमाल। तो मशरिक जहाँ से सूरज निकलता है, चूँकि सूरज का दारोमदार, पूरे निज़ाम शमसी का जो दारोमदार है वो सूरज के ऊपर है, कि वो पूरी दुनिया को, पूरी ज़मीन को, तमाम इंसानों को, तमाम परिंदों को, तमाम पौधे दरख्त, इस ज़मीन पे जो कुछ भी है उसकी तवानाई का दारोमदार जो है वो शम्स के साथ है। तो आप अगर मशरिक की तरफ चेहरा करके पढ़ाई करेंगे तो होगा ये कि आप जो कुछ भी पढ़ेंगे कॉन्फिडेंस लेवल आपका बेहतर होगा, चीज़ें आपको भूलेंगी नहीं। तो ये आप करके देखें, बड़ा ज़बरदस्त जो है ये, मैं ख़ुद भी कभी कभी कुछ चीज़ मुझे याद ना आ रही हो तो मैं अक्सर ही इस तरह करता हूँ, उसके बाद इसके बड़े ज़बरदस्त रिजल्ट्स हैं वो मिलते हैं, आप कर सकते हैं। और बहुत सारे बहन भाइयों ने इसका बड़ा अच्छा फीडबैक जो है वो भी दिया। आमिर साहब की कॉल है, ये पूछ रहे हैं कि मैं क्या करूं। कुछ नहीं करना, पहले इनका जायचा बनाते हैं। 10 नवंबर 1980, टाइम इनका है सुबह के 5 बजे, और खुशाब में जनाब ये पैदा हुए हैं। जानना ये चाह रहे हैं कि स्टोन बता दें और हर काम में रुकावटें हैं उसका हल भी बता दें। आमिर साहब, ऐसा है कि स्टोन अगर आपको लेके पहनना चाहते हैं तो आप अपने हाथ में ओपल लेकर पहन सकते हैं। अगर ओपल ना मिले तो सफ़ेद मोती लाजमी अपने हाथ में पहने। इसके साथ साथ अपने हाथ में आपने एक नीलम ज़रूर लेके पहनना है, लेकिन अभी नहीं, कुछ अरसे के बाद। वो आप पूछ लीजिएगा, मैं आपको उसका डेट टाइम बिल्कुल बता दूंगा, लेकिन फ़ौरी तौर पे सफ़ेद मोती आप लाजमी लेके पहने। खूबसूरत सा सफ़ेद मोती लेना आपने, चाइना वाला मोती नहीं लेना, जो ओरिजिनल जो निकलते हैं समुंदर में, जो सिप्पी से निकलता है वो आपने लेकर पहनना है अपने हाथ में। और दूसरा ये है कि रुकावटें आपकी तकरीबन साल एक मज़ीद ये मामला आपके चलते रहेंगे, उसके बाद इंशाल्लाह ताला बहुत सारे काम, बहुत सारे मामला आपके ठीक हो जाएंगे। अभी जो रुकावटें आ रही हैं वो आप ये समझें कि आप सीखने के अमल से गुजर रहे हैं, मेच्योरिटी लेवल आपका इंक्रीज़ हो रहा है। आगे चल के आपको इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन सी चीज़ मेरे लिए अच्छी है, कौन सी चीज़ मेरे लिए अच्छी नहीं है। तो आप एक सीखने के अमल से गुजर रहे हैं और ये सीखने का अमल आपको बहुत कुछ सिखाएगा। बस कोशिश ये किया करें कि खुश रहा करें, मायूसी जो है उससे निकलें, बाकी गुस्सा जो है उसको भी ज़रा थोड़ा से अपने आप से दूर रखें। बाकी हमारी दुआएं आपके साथ हैं कि अल्लाह ताला आपको खुश रखे। अच्छा जी, फरा की कॉल है और इन्होंने कंपैटिबिलिटी पूछी है, जल्दी से हम बताते हैं। फरा की डेट ऑफ बर्थ है जी 4 मई 1979, टाइम है इनका 8:45 का, शेखुपुरा में ये पैदा हुई हैं। और अहमर साहब के साथ ये शादी करना चाह रही हैं, डेट ऑफ बर्थ है इनकी 10 जुलाई 1980, टाइम है इनका नहीं मालूम, और ये भी शेखुपुरा से बिलोंग करते हैं। इन्होंने ये पूछा है कि क्या इन दोनों की शादी हो सकती है, मुमकिन है कि नहीं है। बिल्कुल बताते हैं कि इन दोनों की शादी जो है, अच्छा अहमर और फरा बात ये है कि आप दोनों की कंपैटिबिलिटी माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त है। आप दोनों अगर शादी करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई रुकावट नहीं है, माँ सवाए इसको थोड़ा सा आप मिस्टीरियस कर देंगे, अदरवाइज़ इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने किसी को कहना है कुछ शादी के हवाले से कुछ कहना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कहें। मैं ये देख रहा हूँ कि कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, शादी हो जाएगी। और वही मेरी बार बार एक ही बात जो मैं रिपीट करता हूँ, बग़ैर पूछे निकाह मत कीजिएगा। अच्छा जी, इसके बाद मरियम की कॉल है, देखते हैं कि मरियम क्या जानना चाह रही हैं। मरियम की डेट ऑफ बर्थ है 29 सितंबर 1993, टाइम है इनका 2:30 का, शहर है कराची। और मेरी बहन क्या जानना चाह रही हैं। अच्छा जी, इन्होंने पूछा है कि मेरी लव मैरिज होगी या
अरेंज, बड़ा मासूमाना सा सवाल है। अक्सर लोग जो पूछते हैं जी मेरी लव मैरिज होगी या अरेंज मैरिज होगी, तो मैं कई दफ़ा हंसता हूँ। मैं इसीलिए हंसता हूँ कि लव हो या अरेंज हो, होनी तो शादी है, और जब शादी एक दफ़ा हो जाती है ना, उसके बाद कोई नहीं बचता। ठीक है, ज़िम्मेदारियाँ और संजीदगी कि इंसान का ज़िंदगी का सोचने का अंदाज़ ही बदल जाता है, कि वो जो लव होता है शादी से पहले कि मेरे लिए ये परफेक्ट है, मैं इसके साथ ज़िंदगी गुजारूंगा तो बिल्कुल ठीक रहेगा, लेकिन शादी के बाद जो चीज़ें हैं वो बहुत तब्दील हो जाती हैं, बदल जाती हैं। ये ज़िंदगी की रियलिटी है, ये मैं कोई मजाक नहीं कर रहा, मैं बिल्कुल ऐसी कह रहा हूँ कि पसंद की शादी करने में कोई हर्ज नहीं है, कि आपको जो पसंद है आपको उसके साथ शादी करनी चाहिए, लेकिन शादी के बाद बहुत सारी चीज़ें बदल जाती हैं। मेरी दुआएं हैं मरियम आपके लिए कि अल्लाह ताला जहाँ पे आप शादी करना चाहती हैं वहाँ पे हो, लेकिन इसके चांसेस बहुत कम नज़र आ रहे हैं। लव मैरिज अगर आप करेंगी तो उसमें कोई बेहतरी नहीं है, अरेंज मैरिज आपके लिए ठीक रहेगी, वो आप करना चाहें तो आप कर सकती हैं। कि एक ऐसे बंदे के साथ आप शादी करें कि जिसके बारे में आपको इतना पता ना हो, माँ सवाय उसकी एज के, उसके काम के, उसके घर बार के, इसके अलावा आप उसकी निजी ज़िंदगी से इतना वाकिफ ना हो, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। शादी के बाद आप दोनों एक दूसरे के साथ अच्छे दोस्त बन के रहेंगे, बल्कि ज़्यादा बेहतर एक दूसरे के बारे में जानने में, पहचानने में अंदाज़ा होगा, चीज़ें मज़ीद इंटरेस्टिंग होगी आपके लिए। और एक ऐसे शख्स के साथ अगर आप शादी करेंगे जिसके बारे में आपको सब कुछ ही पहले से मालूम है, तो शादी के बाद सिवाय नाराज़गियाँ, लड़ाई झगड़े, रुसना मनाना सिर्फ यही रह जाएगा। तो मेरा आपको मशवरा है कि कोशिश करें कि आप अरेंज मैरिज की तरफ जाएं और निकाह पूछे बगैर मत कीजिएगा। मेरी दुआएं आपके साथ हैं। इसके बाद माजिद साहब की कॉल है, देखते हैं कि माजिद साहब क्या जानना चाह रहे हैं। डेट ऑफ बर्थ है इनकी 6 फरवरी 2014, टाइम है इनका सुबह के 8:20 और जेलम में जनाब ये पैदा हुए हैं। पूछना ये चाह रहे हैं कि नाम रखने के लिए कौन से स्टार्स, बुर्ज और घरों को मद्देनज़र रखना होता है। वाह बड़ी बात है माजी साहब, आपने तो बड़ा ज़बरदस्त किस्म का सवाल किया है। पहली दफ़ा मेरे शो में इस किस्म का जो है वो सवाल आया है कि नाम को मद्देनज़र रखने के लिए कौन से बुर्ज को देखना। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि आपके जायचे में कौन से सितारे शर्फ के हैं, कौन से हबूत के हैं, कौन सा स्टार सबसे पावरफुल है, उसके मुताबिक फिर हम ये देखते हैं कि अगर उस जायचे में जो सबसे मज़बूत आपका जो स्यारा है, जो स्टार है, उसकी फिर हम देखते हैं कि कौन सी नक्षत्र पे बैठा है। नक्षत्र बेसिकली कौन सी मंजिल पे है, उसके मुताबिक उसका अदद निकलता है और फिर बताया जाता है कि नाम जो है वो आपके लिए ठीक है या नहीं है। अब गालबन आपने अपने लिए पूछा है या किसी के लिए, चूँकि मेरे पास जो सवाल आया वो यही आया कि नाम रखने के लिए कौन सा जो चीज़ है वो बेहतर होती है। तो जनाब आपके लिए यही मेरा जवाब है कि नाम के लिए देखना होता है कि सबसे बेस्ट क्या है, कौन सा स्यारा अच्छी जगह पे है जो सारी ज़िंदगी जो है वो फ़ायदा देगा। नामों के असरात बहुत ज़्यादा होते हैं। जब फतह मक्का के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे लोगों के नाम जो हैं वो तब्दील करवाए थे, और उन्होंने ये कहा था कि अपने बच्चों के नाम अच्छे रखा करो, आसान रखा करो, खूबसूरत मतलब वाले रखा करो। आपके नाम जो है वो आपकी पर्सनालिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्प्लीमेंट होता है। अगर आपके नाम का मतलब कोई फूल, गुलाब, खुशबू या कोई अच्छा है, उसी तरह आपकी पर्सनालिटी में वो चीज़ें होती हैं। अगर आपका नाम का मतलब कोई शेर है या किसी और चीज़ पे है, तो आपकी पर्सनालिटी में उससे रिलेटेड चीज़ें नज़र आती हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं आजकल मैंने देखा है, कुछ ऐसे नाम हैं जिनका मतलब ही कोई नहीं होता और उन्होंने नाम रखे हैं, कोई जेड है, कोई एम है, कोई पी है, कोई जे है। तो जनाब बेमायनी नाम वाले मतलब के जो लोग होते हैं उनकी ज़िंदगी भी बेमायनी होती है, उनको पता ही नहीं होता उन्होंने क्या करना है, किसको मिलना है, कहाँ जाना है, सुबह उठ के क्या करना है, शाम को क्या करना है, बस वो नफ्सा नफ्सी के आलम में ज़िंदगी का टाइम जो है वो गुजार रहे होते हैं और उनको पता ही नहीं होता। तो नामों के बहुत ज़्यादा असरात होते हैं। मैं इंशाल्लाह ताला नामों के ऊपर मैं आप कोशिश करूँगा, मैं एक खसूसी जो है वो प्रोग्राम करूँ कि नाम कौन से रखने चाहिए,
کس طرح رکھنے چاہیے، کیسے نام ہوں، ان کے کس طرح کے اثرات ہوتے ہیں، نظر بد جو ہے کون سے ایسے نام ہیں جن کو رکھنے کے بعد آپ کو نظر نہیں لگتی ہے، تو ناموں کے حوالے سے انشاءاللہ تعالی بہت جلد میں ایک پروگرام کروں گا جس میں تفصیل سے اس پہ گفتگو جو ہے وہ کی جائے گی۔ اچھا جی، ماجد کے بعد احمد شفیق صاحب کی کال ہے، احمد شفیق صاحب کی کال ہے، ڈیٹ آف برتھ ہے ان کی 17 مارچ 1990، ٹائم آف برتھ ہے ان کا 7:15، شہر ہے لاہور، لاہور ان کا شہر ہے، میرا اپنا شہر ہے جی لاہور، کبھی کبھی مجھے یاد بھی آتا ہے لیکن اب ہم پنڈی وال ہو گئے ہیں، پنڈی بوائے ہو گئے ہم بھی۔ اچھا جی، انہوں نے پوچھا ہے کہ کنسٹرکشن کا کام کرتا ہوں لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا، کب مالی حالات جو ہے وہ بہتر ہوں گے؟ تو شفیق احمد صاحب، آپ کا ذائچہ مجھے یہ بتاتا ہے کہ آپ کا اوور آل ذائچہ اچھا ہے لیکن سکسیس کے سٹارز آپ کے بہت زیادہ خراب ہیں، کہ جس بھی کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں اس میں ڈیلے، رکاوٹ، نقصان آپ کو اٹھانا پڑتا ہے، کہ محنت آپ کرتے ہیں فائدہ دوسرا کوئی لے جاتا ہے۔ ایک تو منگل کے روز آپ نے سرخ چیزوں کا صدقہ اپنا لازمی دیا کریں، اور اپنے ہاتھ میں ایک نگینہ ہے پیلا پخراج، اس کو ضرور لے کے پہنیں، اس کا تعلق آپ کے بزنس، کاروبار، کنسٹرکشن کا جو بھی آپ کام کر رہے ہیں اس کے ساتھ جناب اس کا تعلق ہے۔ حامد علی صاحب کی کال آئی ہے، دیکھتے ہیں کہ حامد علی صاحب کیا جاننا چاہ رہے ہیں۔ ڈیٹ آف برتھ ہے ان کی 17 جون 1980، ٹائم آف برتھ ہے ان کا 6:00 کا، شہر ہے میاں چنو۔ اچھا، یہ میاں چنو ہے کہ چنو ہے، یہ آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے، میں اکثر کنفیوز رہتا ہوں کہ یہ میاں چنو ہے یا چنو ہے، بے شک ادھر بلا کے کچھ کھلا کے بھی آپ بتا سکتے ہیں، میں بالکل بھی مائنڈ نہیں کروں گا۔ اچھا جی، حامد علی صاحب نے پوچھا کہ باہر کب جاؤں گا اور سٹون بتا دیں۔ حامد علی صاحب، آپ کا ذائچہ جو ہے وہ اگر میں دیکھوں تو مجھے یہ نظر آتا ہے کہ انشاءاللہ تعالی آپ بیرون ملک ود ان 1.5 یا 2 سال تک چلے جائیں گے، یہ تو میں بہت زیادہ لمبا عرصہ بتا دیا لیکن جلدی چلے جائیں گے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ آپ نے باہر جانے میں کچھ تاخیر کر دی، آپ کو بہت پہلے چلے جانا چاہیے تھا، موقع کافی ملے لیکن آپ گئے نہیں، یا گئے ہیں تو پھر واپس آ گئے ہیں، کچھ اس طرح کے نا مکس ملے جلے چیزیں جو ہیں وہ مجھے نظر آ رہی ہیں۔ ایک تو اپنے ہاتھ میں آپ در نجف فوری طور پہ لے کے پہنیں اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یاقوت بھی لے کر پہنیں تاکہ وہاں جا کے فائدہ بھی تو ہونا، یہ نہ ہو کہ باہر چلے جائیں اور پتہ چلے کہ وہاں پہ کرنے کو کچھ نہیں ہے سوائے ٹینشن کے، ڈپریشن کے، ہوم سکنس ہو جاتی بہت سارے لوگوں کو۔ میں جب باہر گیا تھا پڑھنے کے لیے، وہاں پہ 3 سال میں رہا ہوں، تو شروع شروع میں ہر انسان کو ہوم سکنس ہو جاتی ہے، آپ کو گھر یاد آتا ہے، اپنے لوگ یاد آتے ہیں۔ میں بلکہ ایک واقعہ آپ کو بتاتا ہوں کہ میں جب لندن میں تھا تو میرا ایک دوست تھا، لندن سے تھوڑا سا باہر ایک شہر ہے، وہاں پہ مجھے لے گیا، میرا کل دوسرا یا تیسرا دن تھا، میں نے دیکھا کہ ہر طرف گورے ہی گورے ہیں، گورے، کوئی ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے، صاف ستھرا ماحول، اتنا خوبصورت، جیسے کہانیوں میں نہیں سننے کو ملتا کہ ایک ملکہ ہوگی ملک کی اور اس کے رعایا ہوگی، بڑی خوش ہے، لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، اس طرح کا ماحول ہے۔ تیسرے دن میں نے اپنے دوست کو کہا کہ یار مہربانی کر مجھے یہاں سے لے جا، اس نے پوچھا بھائی ہوا کیا، میں کہا یار مجھے کوئی پاکستانی شکل نہیں نظر آ رہی، سارے گورے نظر آ رہے ہیں، مجھے ڈپریشن ہو رہا ہے کہ مجھے عادت ہی نہیں ہے اتنے خوبصورت ماحول میں رہنے کی، صاف ستھرے ماحول میں رہنے کی، تو میں کہا مجھے واپس لندن لے جاؤ، وہاں پہ جو دیسیوں کے علاقے ہیں میں ادھر رہوں گا، وہاں پہ کم از کم اپنے لوگوں کی شکل تو نظر آئے گی۔ تو یہ سچ ہے، یہ حقیقت ہے، ایسا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو اگر اپنے لوگ اپنے معاشرے کے مطابق اپنے ماحول کے مطابق چیزیں نہ ملیں تو چیزیں جو ہیں وہ آپ کو پریشان کرتی ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد دعا کی کال ہے، دیکھتے ہیں کہ دعا کیا جاننا چاہ رہی ہیں۔ ڈیٹ آف برتھ ہے جی 6 نومبر 1994، ٹائم ہے ان کا 1:30 کا، اور شہر ہے کراچی۔ پوچھنا یہ چاہ رہی ہیں کہ شادی جو ہے وہ میری کب تک ہوگی؟ تو دعا آپ کے ذائچے کے مطابق، ایک تو آپ مانگلک ہیں، شادی میں آپ کے ٹائم ہے، اس کی پراپر ریمیڈیز آپ کو کروانی پڑیں گی، تو پھر کہیں جا کے شادی کے چانسز آپ کے بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالی شادی جو ہے آپ کی ہو تو جائے گی، ٹھیک بھی رہے گی، اور لیکن اس کے لیے کچھ ریمیڈیز اسی لیے کروانی کہ شادی میں تاخیر، بلا وجہ کی تاخیر رہے گی، تو اس کو بہتر کرنے کے لیے میں انشاءاللہ شو کے اختتام پہ جو ہے کچھ چیزیں وظائف پڑھنے کے لیے بتا رہا ہوں،
تو وہ آپ ضرور سنیے گا. جنید صاحب نے پوچھا ہے کمپیٹیبلٹی میچ کروانا چاہیے ہے. جنید صاحب کی ڈیٹ آف برتھ ہے جی 13 اپریل 1992. ٹائم ان کو نہیں معلوم. ملتان میں جناب یہ پیدا ہوئے ہیں. اچھا جی, اس کے ساتھ ہے عائشہ. عائشہ کی ڈیٹ آف برتھ ہے جی 2 جنوری 1995. ٹائم ان کو نہیں معلوم. لاہور میں یہ پیدا ہوئی ہیں. اور کیا جاننا چاہ رہی ہیں عائشہ جو ہیں, وہ یہ جاننا چاہ رہی ہیں کہ کیا ان دونوں کی شادی ممکن ہے. آپ دونوں کی کمپیٹیبلٹی ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. شادی آپ کی بالکل ممکن نظر آ رہی ہے, لیکن اس کو ممکن کرنے کے لیے تھوڑا سا آپ کو محنت کرنی پڑے گی, کشت کرنا پڑے گا, منانا پڑے گا بہت سارے لوگوں کو. تو اس کے لیے میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ دونوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اچھا جی, اس کے بعد ثمینہ کی کال ہے. دیکھتے ہیں کہ ثمینہ کیا جاننا چاہ رہی ہیں. 17 دسمبر 1963 میں جناب یہ پیدا ہوئی ہیں. مغرب کا ان کا ٹائم ہے اور واکینڈ میں یہ پیدا ہوئی ہیں. اچھا جی, ثمینہ نے یہ پوچھا ہے کہ ٹینشن بہت لیتی ہیں, طبیعت خراب رہتی ہے. تو ثمینہ جی, بات یہ ہے کہ ماشاءاللہ نام آپ کا بہت اچھا ہے. ثمینہ نام کے لوگ میں نے ویسے اکثر دیکھے ہیں کہ یہ کسی نہ کسی گھبراہٹ ٹینشن میں رہتے ہیں. اور چونکہ آپ کے ذائچے کے مطابق اگر میں دیکھوں, ساڑھ ستی کا پیک دور چل رہا ہے, اس کے اندر صحت پہ بہت زیادہ توجہ دیں. ٹینشن تو ایک الگ چیز ہے نا, لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے ذائچے کے اندر آپ کی صحت جو ہے وہ مجھے ذرا تھوڑی سی ڈیمیج نظر آ رہی ہے. اس کو ٹھیک اور بہتر کرنے کے لیے آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے. اگر آپ نہیں رکھیں گی تو یہ چیز آگے چل کے بڑھ سکتی ہے یا پرابلمیٹک ہو سکتی ہے. تو اس کو بھی کنٹرول کر لیں. ٹینشن آپ کی ساڑھ ستی کی وجہ سے ہے. آپ ایک تو پانی کا استعمال زیادہ کیا کریں. سورہ فاتحہ اگر 70 دفعہ پڑھ کے دم کر کے پانی پہ آپ اپنے پاس رکھ لیں اور وہی پانی آپ استعمال کیا کریں. ہر نوچندی جمعرات کو آپ پانی پہ دم کر کے ایک بوٹل بنا لیں. پھر ہر اگلے ماہ پھر جو پہلی جمعرات آتی ہے چاند کی, اس پہ پھر دوبارہ آپ اس پہ پڑھ کے اگر اس کو اپنے پاس رکھ لیتی ہیں تو انشاءاللہ تعالی جتنے بھی آپ کے معاملات ہیں خاص طور پہ ٹینشن کے, وہ ایک تو بہتر رہیں گے. بلڈ پریشر کے معاملات بہتر رہیں گے. اگر ٹینشن لیتی رہیں گی تو آپ سے جو جڑے ہوئے لوگ ہیں وہ آپ سے زیادہ ٹینشن میں رہیں گے. تو ان کی ٹینشن کم کرنے کے لیے آپ نے تھوڑا سا اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے, بہتر کرنا ہے. دنیا کے معاملات چلتے رہتے ہیں, دنیا داری چلتی رہتی ہے, لیکن صحت بہت زیادہ ضروری ہے. نیند اپنی ضرور پوری کریں. نیند پوری نہیں کریں گی تو آپ کو میرے سے ڈانٹ بھی پڑے گی, کیونکہ نیند کے بھی مسئلے میں دیکھ رہا ہوں. سعدیہ کی کال ہے. ڈیٹ آف برتھ ہے ان کی 10 جنوری 1992. ٹائم ہے ان کا رات کے 10 بجے کا. شہر ہے لاہور. اور انہوں نے پوچھا ہے کہ میری شادی جو ہے وہ کب تک ہوگی. سعدیہ, میرے حساب سے تو آپ کی جو شادی ہے وہ ابھی تک ہو جانی چاہیے تھی. کہ کیوں ابھی تک شادی اتنی لیٹ ہو گئی ہے؟ شادی کے حوالے سے کوئی ایسا پرابلم نظر نہیں آ رہی ہے. آپ ایک تو فوری طور پہ اپنے ہاتھ میں ایک نگینہ ہے, سرخ مرجان, ریڈ کورل یا سرخ حقیق, ان دونوں میں سے کوئی ایک نگینہ فوری طور پہ لے کر اپنے ہاتھ میں آپ پہنیں. اور مطلب شادی ان شاء اللہ تعالیٰ میں دیکھ رہا ہوں کہ اسی سال ایکسپیکٹڈ ہے کہ کوئی نہ کوئی اچھا رشتہ ضرور آ جائے گا, یا اگلے سال جون تک کا ٹائم ہے, اس سے پہلے پہلے ان شاء اللہ آپ کی شادی ہو جائے گی. شادی میں کوئی ڈیلے رکاوٹ نہیں ہے ماں سوائے آپ کے, کہ آپ کو کوئی اچھا لگ جائے, آپ کو کوئی آپ کی مزاج کے مطابق بہتر لگ جائے, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن ویسے شادی میں کوئی پرابلم, رشتے میں دیکھ رہا ہوں کہ ماضی میں آئے ہیں, بہتر آئے ہیں, لیکن جب وہ چلے گئے ہیں پھر اس کا افسوس بھی ہوا. تو اس میں مزید ڈیلے نہ کریں. اگر اب آپ کی شادی لیٹ ہوتی ہے تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا کہ شادی کے حوالے سے کہ شادی آپ کی جلدی ہو. تو کوشش کرنی ایک سال کے اندر اندر آپ اس کو کر لیں. سنم کی ہمیں کال ہے. دیکھتے ہیں کہ سنم کیا جاننا چاہ رہی ہیں. ڈیٹ آف برتھ ہے ان کی 6 جون 1988. ٹائم ہے ان کا 11:30 بجے کا. شہر ہے لاہور.
अच्छा जी, सनम ये जानना चाह रही हैं कि मंगनी टूट चुकी है लेकिन मैं वहाँ पे मंगनी दोबारा करना चाहती हूँ, उसके लिए कोई वजीफ़ा बता दे। तो आप मेरे साथ रहें, मैं भी आपको वजीफ़ा बता देता हूँ, लेकिन जायचा मुझे ये बताता है कि बहुत मुश्किल है कि शायद आपकी मंगनी वहाँ पे दोबारा हो, लेकिन अल्लाह के घर में देर है अंधेर नहीं है। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, कुछ रूहानी वसाइफ इस तरह के होते हैं कि अगर वो किए जाएँ तो उससे फ़ायदा हो सकता है, हो जाता है और चीज़ें काफ़ी हद तक बेहतर हो जाती हैं। लेकिन आपने कोशिश करनी है कि इस चीज़ को अपनी अना का मसला नहीं बनाना, कहीं और से भी कोई रिश्ता आ जाता है तो उसको भी एंटरटेन करें। आपको मैं ये देख रहा हूँ कि उनको इनकार नहीं करना, किस जिद में नहीं रहना कि जी वहीं पे मैंने दोबारा करनी है, क्योंकि मैं ये देख रहा हूँ कि अभी आपने सिर्फ़ और सिर्फ ये अना का मसला बनाया है, अदरवाइज़ और कोई ऐसी बात जो है वो मुझे इसमें नज़र नहीं आ रही। तो जनाब, ये हमारा आज का शो है, अब उस टॉपिक पे आ जाते हैं कि वो लड़कियां जिनके शादी के बहुत ज़्यादा मसले मसाइल हैं, शादियां हो नहीं रही, हो गई हैं तो होने के बाद प्रॉब्लम्स हैं, मंगनी हो गई है लेकिन रुखसती नहीं हो रही, निकाह हो गया है फिर भी रुखसती नहीं हो रही, कोई ना कोई फरमाइश आ गई है उस वजह से जी नाराज़गी बन गई है, तो बहुत सारे आजकल के माशरे में मसले मसाइल चल रहे हैं। तो क्या ऐसा किया जाए जिससे आपके लड़कियों के ख़ास तौर पे जो शादी के मामलात हैं उसमें आसानियां पैदा हो, उसमें बेहतरी पैदा हो, आप अपने घर को जाएं तो वहां पे जाने के बाद उस घर को अपना घर समझें, उस घर के अंदर कोई मसला मसाइल होता है तो कोशिश करें कि उसको अपनी हद तक रखें, कि उसको अगर अपने वालदैन से डिस्कस ना करें, क्योंकि शादी के बाद की जो ज़िंदगी है वो अब आपकी इंडिपेंडेंट लाइफ है, उसमें अगर आप किसी को इंटरफेयर करेंगी, उसको नहीं पता कि आपके घर का माहौल कैसा है, मिजाज कैसा है, हर बंदा अपनी शख्सियत के मुताबिक, अपनी सोच के मुताबिक, अपनी कम अकली के मुताबिक या बहुत ज़्यादा अकलमंदी के मुताबिक आपको ऐसे ऐसे मशवरे दे देता है जो बाद में आपके लिए प्रॉब्लम पैदा करते हैं। तो कोशिश किया करें कि अपनी चीज़ों को ख़ुद से सुधारने की कोशिश किया करें, दूसरों के साथ मशवरे करना, ख़ास तौर पर इवन वालदैन के साथ भी, आप उनको तब बताएं जब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाए कि ये चीज़ अब मेरे कंट्रोल में नहीं है तो मैं इसको ठीक और बेहतर नहीं कर सकती हूँ या नहीं कर सकता, तब आप कराएं। बाकी कोशिश किया करें, बहुत आसान सी बात है कि जब आप सारी दुनिया के साथ दोस्ती रख सकते हैं, अपनी चाची मामी ताई अपने कज़न्स के साथ अपने वालदैन के साथ, तो सिर्फ़ एक छोटा सा बेचारा खावंद है, आप उसकी अगर खिदमत कर देंगी तो क्या जाएगा। मैंने एक अक्सर वाक़ा बताता हूँ, वो मैं अगले शो में इंशाल्लाह बताऊंगा, वो शेर के बाल वाला मैंने बताया था कि एक खातून जो है वो एक बाबा जी के पास जाती है कि जी मेरा शौहर मेरी खिदमत नहीं करता तो मुझे कोई ऐसी चीज़ बता दें कि वो मेरे कंट्रोल में आ जाए, काबू में आ जाए। तो वो बाबा जी कहते हैं अगर शेर के गर्दन का बाल मुझे ला दो तो मैं एक ऐसा तावीज़ बना के दूंगा कि सारी ज़िंदगी वो आपके कंट्रोल में रहेगा। तो उसकी सहेली उसको मशवरा देती है कि जंगल में जाओ, वहाँ पर जाके उसको गोश्त डालो एक माह छुप के, फिर जब वो एक माह के बाद उसके सामने जाना, फिर उसको पता चलेगा कि ये मेरी खैर ख्वाह है, ये मुझे खाना डालती है, फिर उसके साथ तुम्हारी उनसियत हो जाएगी, फिर उसकी गर्दन पे प्यार करना, करते करते गर्दन का बाल जो है वहाँ से उसको खींच लेना। वो इसी तरह करती है, गर्दन का बाल वो ले आती है, बाबा जी को देती है, बाबा जी उसे पूछते हैं कि भाई ये किस तरह लेके आई, तो उसने सारी कहानी जो है रूदात सुनाई। उसके बाद बाबा जी ने कहा कि एक दरिंदे के साथ तुमने दो माह के अंदर प्यार से उसकी गर्दन से तुम बाल ले आई, वो तुम्हें खा भी सकता था, मार भी सकता था, तुम्हारा जो शौहर है वो तो एक इंसान है, अगर तुम उसके साथ थोड़ा सा प्यार कर लोगी या प्यार से बात कर लोगी तो बहुत सारे मसले तो वैसे ही ख़त्म हो जाते हैं। तो जनाब एक छोटी सी ये बात थी, लेकिन चलें अब वापस आते हैं इस टॉपिक के ऊपर कि कौन सी ऐसी चीज़ पढ़ी जाए। कुरान पाक की 20वीं सूरह है सूरह ताहा, ये इतनी ज़बरदस्त सूरह है कि अगर आप इस सूरह को पढ़ें, पढ़ने के बाद ये है कि वो बच्चियां जिनके शादी के मसले हैं वो नहीं रहीं, तो अगर लड़कियां इसको या उनकी फैमिली में से, उनके वालदैन में से, बहन भाइयों में से या जो ब्लड रिलेशन होता है उसमें से कोई भी इसको पढ़ सकता है उनके बिहाफ पे, उनकी जगह पे ख़ुद भी पढ़ना चाहे कि 21 दफ़ा अगर सूरह ताहा पढ़ी जाए तो इंशाल्लाह ताला शादी के हवाले से बहुत सारे मसले मसाइल जो हैं वो ठीक हो जाते हैं, कि निकाह जो है वो बहुत जल्द हो जाता है, रिश्ता नहीं आ रहा तो रिश्ते आने शुरू हो जाते हैं, कि 21 दफ़ा अगर इसको पढ़ा जाए चांद की पहली जुमेरात पे
तो इसके फ़ायदा ये होता है कि जिन लोगों की शादी के लिए कोई रिश्ता नहीं आ रहा, रिश्ते होना शुरू हो जाते हैं। अगर मंगनी हुई है या निकाह हो गया है, रुखसती नहीं हो रही, तो फिर भी अगर आप इसको पढ़ें तो वो टाइम मज़ीद करीब आ जाता है। शादी के बाद भी अगर आप इसको पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। और वो लोग जो अपने दुश्मनों से बहुत ज़्यादा आजिज़ आ गए हैं, उनसे अगर जान छुड़ाना चाहते हैं, तो 3 दफ़ा सूरह ताहा पढ़ के अगर आप उनसे हम कलाम होते हैं या आप उनसे छुटकारा हासिल करना चाहते हैं, तो तब भी ये पढ़ी जाती है। और अगर आपको कोई हक में वक्त से कोई काम है तो आपकी रसाई उस तक नहीं है, जैसे हमारे मुल्क में वज़ीरे आज़म होता है, प्रेसिडेंट होता है, मिनिस्टर्स होते हैं, सेक्रेटरीज होते हैं, इस तरह के लोग जो बड़े ओहदे पे हैं, आप इनसे मिलना चाहते हैं लेकिन आपको टाइम नहीं मिल रहा, तो उसके लिए भी अगर आप सूरह ताहा पढ़ें तो आसानियाँ पैदा हो जाती हैं। तो जनाब, ये हमारा आज का शो था। इसके अंदर मैंने कोशिश की कि कुछ चीज़ों को आपके लिए बताऊं। अगले जुमे को इंशाल्लाह ताला मेरा यूट्यूब का चैनल है एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी, आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। लाइव स्किल्स टीवी के ऊपर फेसबुक के पेज पे जो लोग देख रहे हैं, फ्राइडे को लाइव स्किल टीवी पे इंशाल्लाह ताला वहाँ भी मुलाकात होगी, आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और जो लाइव स्किल्स टीवी का जो पेज है, आज मैं फ़र्स्ट टाइम लाइव था तो बहुत सारे बहन भाइयों को पता नहीं था। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीक प्रॉपर अनाउंसमेंट करके, बता के, टाइमिंग्स वगैरह मेंशन करके आप लोगों से मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जाते जाते मौला अली अलैहिस्सलाम का एक कॉल, मौला ये फरमाते हैं कि हसद एक ऐसा जहर है कि जिसको पीता इंसान खुद है और तवक्को ये करता है कि दूसरा मर जाए। तो कोशिश किया करें कि अपने जिस भी हाल में अल्लाह रखता है उसमें खुश रहा करें। अपना, दोस्तों का, सबका बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपने एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।